अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुबाहिसा में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाकर। आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे लद्दाख से, जहां गुज़िश्ता रोज़ लद्दाख के लेह में पुरतशद्दुद दिन गुजरा। अगरचे यहाँ पर पुरअमन तौर पर 6 शेड्यूल के हवाले से और लद्दाख को रियासती दर्जा असम्बली के साथ फराहम करने के हवाले से ये मांग की जा रही है। और मुसलसल पिछले कई दिनों से हम देख रहे हैं कि वहाँ माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ात के जहतकार, मारूफ जहतकार सोनम वांगचुक की सरबराही में मुसलसल एहतजाज हो रहा है। चाहे वो लेह के लोगों की बात करें, चाहे करगिल के लोगों की बात करें, ये इस मामले में इनके मुत्तहदा तौर पर इस हवाले से मरकज़ से मुतालबा कर रहे हैं कि जो यहाँ के लोगों को जो तहफ़्फ़ुज़ात मिलने चाहिए, जो इनसे वादे किए गए थे, उसकी तकमील की जाए। लेकिन वो तकमील ना होने की वजह से ये कहा जा रहा है कि पहले तो मुकम्मल तौर पर जो एहतजाजी मुजाहरे रहे, भूख हड़तालें रही, अब भी 15 रोज़ा भूख हड़ताल सोनम वांगचुक साहब की रही। लेकिन ये अचानक बुध के रोज़ यानी गुज़िश्ता रोज़ तशद्दुद में तब्दील हो गई। अगरचे उन्होंने इसकी मजम्मत की है और उन्होंने कहा है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ जो हमारा पुरअमन तौर पर मुतालबा है, जमहूरी तकाज़ों को पूरा उसका पास व लिहाज रखते हुए हम एहतजाज कर रहे हैं, सरकार से मुतालबा कर रहे हैं। लेकिन अगर ऐसा तशद्दुद होगा तो वो हमारे लिए, हमारे मुतालबे के लिए भी दुरुस्त नहीं होगा। इसी के साथ कश्मीर के जो कायदीन हैं, चाहे वज़ीर आला हों, चाहे दीगर लीडरान हों, वो सभी लद्दाख की सूरत हाल पर अपनी गहरी तशवीश का इजहार कर रहे हैं। तो क्या सूरत हाल है लेह की, करगिल की, लद्दाख के लोगों का क्या मुतालबा है और मरकज़ की जानिब से अभी तक क्या रद्द अमल सामने आ रहा है, इस पर बात करेंगे। और इसके बाद और फिर साथ ही साथ कुछ हलकों से बात की जा रही है, जो नेपाल में जो कुछ हुआ, जनजी एहतजाजी एक जो ट्रेंड चल पड़ा है, उस हवाले से बात की जा रही है। तो उसी को कहीं ना कहीं इससे जोड़ा जा रहा है, इस पर भी हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ बांग्लादेश के अबूरी जो सदर हैं, अबूरी रहनुमा जो हैं, उनकी जानिब से शेख हसीना की भारत में मौजूदगी के हवाले से कहा गया है कि ये भारत और बांग्लादेश के ताल्लुकात को ख़राब कर रहा है। देखिए किस तरह का सीक्वेंस बन रहा है, आसाम में किस तरह की सूरत हाल है, हम इस पर बात करेंगे कि क्या कुछ चल रहा है। और नाराज़गी अमेरिका से जो बढ़ती जा रही है, अमेरिका से भारत के जो ताल्लुकात हो रहे हैं, इस पर हमारी नज़र होगी। और गाज़ा की सूरत हाल पर बात करेंगे, जनरल असम्बली के इजलास की बात करेंगे और मज़ाहमती फोर्सेस की जानिब से, यानी जो मज़ाहमत कर रहे हैं फ़लस्तीन के हवाले से, उनकी मज़ाहमत जारी व सारी है। यही वजह है कि हम देख रहे हैं कि इजरायली भी मारे जा रहे हैं। और यमन से भी हमला एक हुआ है, ड्रोन हमला, जिसमें हमने देखा कि इजराइल का रडार सिस्टम मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आया और ये हमला हुआ। और इस हमले में 22 इजरायली ज़ख्मी भी हुए हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ ये भी देखेंगे कि ये किस तरह का मामला है कि एक मुल्क में, एक मुल्क के सरबराह की तायीद के लिए, यानी दूसरे मुल्क की जानिब से, बल्कि मैं कहूँगा कि एक मगरबी मुल्क की जानिब से किस तरह की इंटरफेरेंस होती है, इसका अंदाज़ा हम इससे लगा सकते हैं कि फ्रांस के साबिक़ सदर निकोलास सरकोजी, जिन पर इल्ज़ाम हुआ, जिस बल्कि फ़र्द जुर्म आयद हो गया कि उन्होंने मुअम्मर क़ज़ाफ़ी जो लीबिया के साबिक़ सरबराह थे, जिनका क्या हशर किया गया, बहरहाल उनसे पैसे लिया था उन्होंने अपनी इंतखाबी मुहिम के ज़िमन में, इस पर भी हम बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है सीनियर सहाफ़ी, सियासी तज़कियाकार एम ए माजिद साहब। मैं माजिद साहब का स्टूडियो में इस्तकबाल करता हूँ। माजिद साहब अस्सलाम वालेकुम। माजिद साहब के अलावा हमारे नुमाइंदे करस्पॉन्डेंट लद्दाख से 4 TV न्यूज़ के नासिर हुसैन करगिली भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नासिर अस्सलाम वालेकुम। जी नासिर साहब, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा, क्योंकि हम लद्दाख की बात कर रहे हैं, एक जानिब करगिल है, दूसरी जानिब लेह है, लेकिन मैं आपसे जानना चाहूँगा लेह में जो सूरत हाल, यानी 24 घंटों की हम सूरत हाल का जायज़ा लें, गुज़िश्ता रोज़ पिछला जो दिन गुजरा उस वो कैसा रहा, और उसके आज जो यानी हालात नज़र आए हैं, अगरचे कर्फ्यू था, तो क्या कुछ अपडेट्स हैं लेह से? जी नासिर साहब। जी बाकर साहब, जिस तरह पिछले 14 दिन से जो अनशन पे रुके हुए थे, यहाँ पे जो हमारे सोनम वांगचुक के साथ जो जितने भी लोग अनशन पे बैठे हुए थे, जी जी, तो परसों वहाँ पे 2 बुजुर्ग का तबीयत खराब हुए थे, जिनको वहीं से तुरंत एसएनएम हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया। उसके बाद उनके हालात देखते हुए लोग जितने भी न्यूज थे वो पढ़ के कि हमारी जो मांग रखा गया
गवर्नमेंट के साथ जो हमारा मांग रखा गया है उनको पूरा क्यों नहीं किया जा रहा है बोल के उसी दिन शाम को एपेक्स बॉडी ले की जानिब से उन्हें बंद का एक कॉल दिया गया। हाँ हाँ जिसकी बात अगले दिन ही जब वो कॉल दिया गया अगले दिन ही फिर पूरे यूथ जमा हुए वहां पे जहाँ पे अनशन थे, जहाँ पे सोनम वांगचुक सब रुके हुए थे, जिनके साथ कम से कम 200 के 300 महिलाएं और जवाने सब रुके हुए थे। तो उसी में से जो यूथ थे, यूथ वहां से बाहर आकर वहां पे फिर उन्होंने पुलिस के साथ उनका पथराव शुरू हो गया। फिर सीआरपी वालों को भी लाया, उनके साथ भी उनका पथराव शुरू हो गया। फिर बीच सड़क पे उन्होंने पुलिस की गाड़ी को बख्तरबंद को जलाया गया। फिर उसी के साथ वो जवान बढ़ के और चले गए सीधा भाजपा की ऑफिस, जहां से भाजपा की ऑफिस में भी 1-2 कमरों को आग लगाया, आग की जद में लाया गया। फिर साथ में भाजपा की जो गाड़ियां थे वहां पे ऑफिशियल गाड़ी उनको भी जलाया गया। फिर उसके बाद वहां से वापस आके इन्होंने जो कौंसल के जो कॉन्फ्रेंस हॉल थे सेक्रेटरीट की, उधर भी हमला किया गया। उसके बाद जब काबू से बाहर निकल गए यूथ, तब जाके यहाँ पे सीआरपीएफ ने फायरिंग खोला। फिर फायरिंग खोलने के बाद उसमें कम से कम 40 की 50 दिन में जख्मी हुए थे और उसमें 4 जवान उसमें शहीद हो गए जी। तो उसके बाद पुलिस वालों ने उसी मद्देनजर रखते हुए हालात को लेकर वहां पे 144 दफा 144 लागू किया गया कल शाम से लेह में। उसी के साथ शाम को कारगिल ने भी डेमोक्रेटिक अलायंस की तरफ से कॉल आया है कि पूरा कारगिल बंद रहेगा। तो आज पूरा कारगिल भी बंद थे, लेह भी बंद थे। लेकिन अभी तक जो हमें हालात आजाद जो दिखने में आ रहा है कि बिल्कुल पीसफुल हालात आज दिन को हमें दोनों डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिला। और जितने भी कल जो डेड बॉडी वहां पे अस्पताल में पड़े थे, आज उनके लोगों को वो भी सौंपा गया। जी बाकर साहब, मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगा कि अभी जिस तरह से ये कहा जा रहा है कि जिस तरह से सोनम वांगचुक का भी बयान सामने आया है, उन्होंने जो कुछ तशद्दुद हुआ उसकी मजम्मत की है, और उसी के साथ डेमोक्रेटिक अलायंस जो कारगिल से उन्होंने कहा है कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए, ये जो जिसमें 4 लोगों की जानें गई हैं। लेकिन बहरहाल यानी सेंटर की जानिब से अभी तक क्या कोई आश्वासन दिया गया, कोई ऐसी बात सामने आई है? और फिर ख़ुद वहाँ की जो लीडरशिप है, मुख्तलिफ तंजीमें हैं, वो इस तमाम सूरत हाल पर क्या कह रहे हैं अभी? क्योंकि अभी तो ठीक है, ये भी बात सामने आ रही है कि सिक्योरिटी के बड़े सख्त बंदोबस्त किए गए हैं, कश्मीर से तक इजाफी फोर्सेस को तलब किया गया है यानी लद्दाख के लिए। जी बात है साहब, हाँ सिक्योरिटी फोर्स को भी बढ़ाया गया है। और हाँ, सोनम वांगचुक ने भी जो अनशन पे बैठे हुए थे उसने भी अनशन से भी उन्होंने हटा दिया। वो कल अनशन उसने खत्म कर दिया, अनशन से भी वो उड़ गए। तो एमएचए ने भी ये केडीओ और एपेक्स बॉडी को ये आश्वासन दिया गया है कि इसी आने वाले परसों 27-28 तारीख को एमएचए में केडीओ और एपेक्स बॉडी की कम से कम 6-7 मेंबरान को बुलाया गया है। साथ में एमपी लद्दाख भी उसमें बैठेंगे। तो उनका फिर वहाँ पे एमएचए के साथ मीटिंग होगा। तो उस पे पूरा जितने भी डिमांड थे उनको पूरा करने को उन्होंने आश्वासन दिया गया है। जी, आज एलजी साहब ने भी हंगामी इजलास तलब किया, डॉक्टर कुबेंद्र गुप्ता, उसमें उन्होंने बातचीत की जो सूरत हाल है इस हवाले से। लेकिन यहाँ पर यानी एक कहा यह जा रहा है कि एक बेचैनी का माहौल देखा जा रहा है बिलखुसूस लेह में। और ये सवाल बन रहा है क्योंकि बाज़ अफराद की जानिब से या फिर बाज़ जो सोशल मीडिया पर भी हम देख रहे हैं, वो जो है इसको जेनजी प्रोटेस्ट जो नेपाल में हुआ उससे जोड़ रहे हैं। तो यहाँ पर सोनम वांगचुक साहब ने कहा कि हम इसकी इजाज़त नहीं देते जिन्होंने भी ये तशद्दुद किया है। इस हवाले से मैं जानना चाहूँगा कि लोगों में, क्योंकि 4 जो डेथ्स हुई हैं, इसके बाद क्या खुद कारगिल की जो तंजीमें हैं वो क्या कह रही हैं, वहाँ की लीडरशिप क्या कह रही है? जी, जो तंजीम के लीडर्स है वो भी यही कह रहे हैं कि आवाम से, यूथ से वो लोग यही इल्तिजा कर रहे हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में हो या कहीं भी हो, वो लोग यही बोल रहे हैं कि हालात को बिगाड़ा ना जाए। क्योंकि पूरे हिंदुस्तान में लद्दाख जो पीसफुल जगह है, उसमें ये कल का जो हालात हुआ पहली बार हमें हिस्ट्री में देखने को मिला है कि ऐसे हालात हमारे लद्दाख में हुए, वरना ऐसा आज तक ऐसे कभी हालात नहीं हुआ है। तो लोगों हमारे लीडर जो केडीए का हो, एपेक्स बॉडी का हो, लोगों से यही अपील कर रहे हैं कि
पूरे इलाके में पीसफुल अमन रखा जाए कि इस तरह के हालात फिर से ना किया जाए। साथ ही साथ एलजी लद्दाख के भी कल एक मैसेज लोगों को देखने को मिला, एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें एलजी लद्दाख ने भी बोला, यही उसने लोगों से अपील किया कि जो हालात पहले थे वैसे ही हालात सुधरा जाए और जहां से भी जो हमारे डिमांड्स उसको लेके एमएचए कहीं भी बात करना होगा। एलजी लद्दाख ने यह आश्वासन दिया पूरा लोगों को कि मैं खुद आग के केडी और रिपेट बॉडी के साथ जाके इस हालात को सुधारने के लिए एमएचए से बात करेंगे। जी नासिर साहब, आखिरी सवाल करूंगा। सोनम वांगचुक उनका जो इंस्टीट्यूट वहां पर चलता है उस पर यानी बैरूनी बाहर मुल्कों से फंड लेने और जो यहाँ के जो यानी कि जो लॉज हैं उसकी खिलाफ वर्जी करने के इल्ज़ाम आयद हुए और सीबीआई की जो है इंक्वायरी भी शुरू हो गई जिसको बेबुनियाद सोनम वांगचुक ने करार दिया और उन्होंने साफ इनकार कर दिया। तो बहरहाल उन्होंने साथ में ये भी कहा कि अगर मुझे गिरफ्तार किया जाता है, जेल में डाला जाता है तो मज़ीद यहाँ पर जो है यानी कशीदगी पैदा होगी। तो इस हवाले से क्या लग रहा है, किस तरह की तहक़ीक़ात वगैरह चल रही हैं और क्या कुछ चल रहा है, क्योंकि ये भी एक मामला है, सीबीआई की तहक़ीक़ात होंगी और क्या ऐसा माहौल नज़र आ रहा है कि कोई बड़ी कार्रवाई हो सकती है? जी बाकर साहब, ये हमें सुनने में भी आ गया है कि सीबीआई का इंक्वायरी भी बिठाया गया है सोनम वांगचुक के ऊपर कि बाहर से फंड्स ला के इस तरह कर, लेकिन सुनने में ये सब कुछ आ रहा है। लेकिन अगर किसी हालात में भी अगर सोनम वांगचुक को अरेस्ट करके अंदर किया जाए तो लद्दाख का हालात और भी बिगड़ता हुआ नजर आएगा बाकर साहब, ये हमें देखने को। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने सारी तफसीलात बताई। नासिर हुसैन करगिली साहब, थैंक यू। थैंक यू। वालेकुम सलाम। भाई साहब, किस तरह से आप देख रहे हैं सूरत हाल को? डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि मरकज़ को ज़िम्मेदार उन्होंने करार दिया। उन्होंने कहा कि जो वादे आपने किए थे वहाँ के लोगों से वो आपने मुकम्मल नहीं किए, जिसका ये नतीजा सामने आ रहा है। और उमर अब्दुल्ला ने तमाम लोगों को ये जो है कहा है, अपील की है कि आप सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करें और क़ानून को अपने हाथ में ना लें। और सभी कश्मीर की तरफ से भी, कश्मीर में भी इस वक्त बेचैनी का माहौल पाया जा रहा है और ये जो सूरत हाल है इस हवाले से तशवीश का इजहार किया जा रहा है। जी मोहित साहब। जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं एक चीज़ इब्तिदा में जो है, वैसे काफ़ी मालूमात मैंने वहाँ अपने साथी से भी लिए हैं जो हमारे यूनियन के एक बड़े ज़िम्मेदार भी हैं, लद्दाख में हैं, लेह में रहते हूँ। तो दरअसल आप एक लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे थे जेन ज़ी का, ये मैंने बताया जेन ज़ी, तो उन्होंने कहा कि हमारी कोई बॉडी ने नाम नहीं दिया, आज के आपके मीडिया ने दिया, इंडियन मीडिया ने ये नाम दिया है। जी और वही चला रहे हैं, उसी पे डिस्कशन हो रहा है। जी हाँ, हम खुद ताज्जुब में हैं, ये हमारे चीज़ को हमारे बच्चों, ठीक है भाई। और मैं भी सुबह के प्रोग्राम में भी मैं इसका जिक्र कर रहा था कि मेरे कैरियर में कभी भी लद्दाख से ऐसी कोई बात नहीं आती। अमन पसंद, खामोश, अच्छे किस्म के लोग, नरम बात करने वाले, क्योंकि मैं जिन लद्दाखी जो लोगों से बात करता हूँ तो बहुत नरम मिजाजी रहती है, हालांकि लेह में रहने वाले हो या कारगिल में रहने वाले हो, नरम मिजाजी है बिल्कुल। हालांकि दोनों नस्लें अलग अलग हैं, कारगिल की नस्लें कश्मीरी हैं और यहाँ की लेह की जो नस्लें हैं वो तिब्बती हैं, यानी वो चीनी ऑरेंज उनकी जो है जेनेटिक्स है। लेकिन उस लोगों ने कहा कि हमने ये जेन ज़ी का तो हम जिक्र ही नहीं किया, ये इंडियन मीडिया उठा रहा है। अरे बोला भाई तुम भी तो इंडिया में, नहीं ये हमारा जो मामला हो गया ना, आपके इंडियन मीडिया उठा रहा है और हमारे पास तो बिल्कुल वसाइल भी नहीं है और हम तो, हमारे पास कर्फ्यू लगा दिया गया है, हमारी कोई ख़बर ही नहीं जाती है। बस इस तरीके की सूरत हाल हो रही है। दूसरी जो वहाँ तक है कि कश्मीर में ये जो वादा हुआ था, अब देखिए 2 साल पहले 6 शेड्यूल का वादा किया गया था, क्योंकि जिस तरीके से वहाँ जो माइंस वगैरह और लोकल लोगों का जो मामला था जी, अब वो कोई भी जाके वहाँ ज़मीन खरीद सकता, कुछ भी कर सकता। और फिर सरकार ने भी अपने तौर पर कई लोगों को लीज आउट कर दिया, कई कंपनियों को फराज। इससे जो है, और उनकी जो इकॉनमी है, पहले उनको देखिए इकॉनमी उनकी जो इकॉनमी है वो सेमी एग्रीगेटर है, यानी निस्बतन ज़राअत वगैरह, ज़राअत के ज़मरे के तहत वो चरवाहा वगैरह भी आता, डेयरी वगैरह ये चीज़ों पे आती है। क्योंकि वहाँ कोई सर्विस सेक्टर नहीं है, जैसा कि बड़े शहरों में सर्विस सेक्टर है, वहाँ कोई इंडस्ट्रीज़ नहीं है, कॉटेज इंडस्ट्री है खाली, जो बिल्कुल लोग बन कर, और बेरोज़गारी रैम्पट है। पहले तो आपने 2019 में इसको तो बंटवारा कर दिया, बंटवारा करके
यूनियन टेरिटरी बना दिया। वहीं से मसाइल शुरू हुए और कहा कि भाई हिंदुस्तान एक है, हर एक को अपना इख्तियार। तो शेड्यूल के ज़रिए उनको एक रिजर्वेशन होते थे लोकल लोगों के। तो ये हुआ। अब कश्मीर अब देखिए कश्मीर का इलेक्शन हो के कितना अरसा हुआ, हुकूमतें बन गई वहाँ, और इलेक्शन के कैंपेन के दौरान अरे खुद वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला और जितने भी जिम्मेदार थे कहा कि नहीं, इलेक्शन होने के बाद हम इसकी स्टेटहुड बहाल कर देंगे। हुई आज तक हुई नहीं हुई, क्योंकि कश्मीरियों को दबाना आसान है और कश्मीरियों के बारे में एक आसाम से लेके कश्मीर तक डेमोग्राफी का मामला चल रहा है। खुद 15 अगस्त की जो स्पीच थी उनकी यही थी ना, डेमोग्राफी और घुसपैठ। तो ये डेमोग्राफी यानी अब ये आबादी का तनासुब बदलने की बात हो रही है। तो खैर बदलेंगे, अब वहाँ जो मेजॉरिटी है उसको माइनॉरिटी में करने का इरादा है उनका, और यही वजह है कि लद्दाख को अलग किया गया। ये एक रीज़न है उसका जी। उसकी स्टेटहुड ख़त्म कर दी गई, 6 शेड्यूल से निकाल दिया गया, 371 ख़त्म यानी वो कर दिया गया बिल्कुल जी। तो ये तमाम चीज़ें करने के बाद अब चूंकि मुसलमानों को दबाने का एक अच्छा इनको नुस्खा मिल गया, ईसाइयों को दबाने का नुस्खा मिल गया। अब तीसरी माइनॉरिटी कौन है? बुद्ध। ये तो बेचारे बहुत तादाद में भी कम हैं, खामोश रहने वाले लोग हैं। चलो अब ये जो है इनको जो अल्पसंख्यक कहते हैं ना हिंदी में लोग, अल्पसंख्यक जो है जिसमें मुसलमान हैं, ईसाई हैं वगैरह हैं, सभी हैं। तो अभी एक के बाद ये पूरा हाथ डाल रहे हैं लोग। मुसलमानों को डाल दिया अच्छी तरीके से, और मुसलमानों को उनका रास्ता बता दिया कि तुम हमारे बराबर के शहरी, हमारे बराबर नहीं ठहर सकते तुम, ये हो गया। ईसाइयों के लिए भी तकरीबन काम हो चुका है। अब बुद्ध की बारी है, अब उसके बाद जैन सिख वगैरह है कतार में है। तो ये इनका पूरा जो है गुरु गोवालकर का पूरे तरीके का ये मामला है ये। और एक बात है, ये इनको नशाना भी देखिए। अब आप अंबेडकर को पुतले पे जो है जाके फूल चढ़ाते हैं, जाके जो है उसको आप नमस्कार करते हैं। बुद्ध मत इख्तियार किया था अंबेडकर ने, और उनके ही देखिए उनके साथ जो कुछ हो रहा है। और आप देखिए जो लद्दाख के अंदर जो मामला हो रहा है, एक तो लद्दाख में मैं गलवान वादी का जिक्र नहीं करूँगा जी। अब देखिए हम भी, हमारे जो दोस्त हैं जर्नलिस्ट हैं वो, तो उनका भी एक वो है, और उनको एक इंटरनेशनल अवार्ड के लिए भी हालिया दिनों में मुंतखब किया, तो हमने उनको मुबारकबाद भी दी थी कि उनको एक फेलोशिप मिली बहुत बड़ी। तो वो कह रहे थे कि भाई कि ये सरकार ये कह रही है कि चीन ने 1 इंच ज़मीन नहीं ली, यकीनन 1 इंच नहीं ली, नहीं बोला 1 इंच नहीं ली, बल्कि कितनी ली हो उसका अंदाज़ा हम तो नहीं बता सकते, क्योंकि हमारी जो चराएगाह हैं वो महदूद होकर रह गई है। तो खैर डिसंगेजमेंट वगैरह ये बहुत से मामला हुए सरकार के ज़रिए, मगर वो उनको रिलीफ, लद्दाख के लोगों को रिलीफ नहीं मिल पाया, ये उनका मानना है। और एक बात जहाँ तक है कि ये जो तशद्दुद है वो बैरूनी अनासिर, आपने अभी CBI की बात भी की, हाँ, तो वांचुक आज के नए आदमी हैं, उनके इदारे आज के नए नहीं हैं, उनका जो इदारा जो भी है एजुकेशन कैडर वगैरह के बारे में, तो आज मालूम हुआ ये तशद्दुद होने के बाद, जब उन पर इल्ज़ाम लगने के बाद ये मालूम हुआ कि इनमें बैरूनी फंडिंग हो रही है इनको। अभी तक क्या कर रहे थे आप, इन्हें बताना चाह रहे हैं। तो ये इनको टारगेट करने की चीज़ है। और एक जो फ्लैश पॉइंट हुआ है, फ्लैश पॉइंट जैसा कि अभी आपके कारगिली साहब नासिर साहब बता रहे थे कि वो इनके साथ जो सॉलिडारिटी के तौर पर जो भूख हड़ताल करने वाले जो बुजुर्ग थे, हाँ, वो बुजुर्गों की हालत बड़ी तशवीशनाक है। तब ये खबर आम हुई तो लोगों में एक गुस्सा पैदा हो गया। गुस्सा पैदा होने की ये एक वजह हो सकती है जी। लेकिन इसके पीछे जैसा कि नेपाल के जंजीर में हम सुन रहे थे जी जी, नहीं वो ऐप के ऊपर हुआ, जबकि मसला ऐप का नहीं था पूरा, ऐप एक फ्लैश पॉइंट बना जी। हाँ, उसके पीछे करप्शन, उसके पीछे बेरोजगारी, उसके पीछे मिस गवर्नेंस, उसके पीछे नेपोटिज्म, ये 6-7 केस खुद नेपाल की प्रेस ने बताई। खैर हिंदुस्तान का प्रेस का क्या हुआ, वहाँ मीडिया का जो हाल हुआ वो तो खैर हम उससे बात नहीं करेंगे, क्योंकि वो इशू नेपाल से, हम लद्दाख की बात कर रहे हैं इस वक्त। तो यहाँ जो है रैम्पेट। और एक मैं आपको तजुर्बा बताता हूँ, खैर मैंने कश्मीरियों के साथ, कश्मीरी बच्चों के साथ भी देखा, जो अच्छे टैलेंटेड बच्चे हैं उनको आम यानी MNCs में हो या प्राइवेट सेक्टर में हो, यहाँ उनको मुंतखब होने के बाद भी उनको जो है ऑफर लेटर नहीं दिया जाता। हाँ कि भाई कश्मीरी को लेने से मसला होता है,
सेंट्रल इंटेलिजेंस आती, स्टेट इंटेलिजेंस आती है, बार बार उनकी एक्टिविटीज़ के ऊपर नज़र रखो कहते हैं, तो हम हमारा काम छोड़ के इन पे क्या नज़र रखते रहेंगे? जी। हमको अब एक प्रोजेक्ट देते हैं, वो प्रोजेक्ट पे वो लोग बच्चे काम कर लेते हैं। तो लिहाजा कश्मीरियों को हम रोज़गार नहीं दे सकते। ये तो हमारे खुद आईटी सेक्टर में जो हैदराबाद का जो वैली, आईटी की वैली है, उसमें ये चीज़ें होती हैं। कश्मीरियों के लिए रिजर्वेशन होता है बिल्कुल। दूसरे लद्दाख की जो जो तिब्बत ओरिजिन के लोग हैं, मतलब जो लद्दाख के जो लोग हैं, लेह में रहने वाले हैं जी, उनको आप चाहे वो कितना भी कर ले, उनके लिए कोई सलीके की, इज्जत की यहाँ कोई ऑफर नहीं करता उनको। क्या देखते अरे वहाँ के हैं, ठीक है, चौकीदारी करो, सिक्योरिटी गार्ड बन जाओ, या तो होटल में बैरे हो, फला हो, और उनकी लड़कियों को बाद में काम करो। ये हैदराबाद की बात कर रहा हूँ। कई आते हैं मणिपुर से, इधर से आते जो वो नस्ल के लोग हैं, तो उनसे कहा था नहीं नहीं तुम ये काम में बहुत अच्छे रहते हैं, आपको ये काम ले सकते, ठीक है आपको पेमेंट देंगे, लेकिन इज्जत जो होना चाहिए, जो सेल्फ रिस्पेक्ट जिस लद्दाखियों का होना चाहिए, जिस तरह कश्मीरियों का सेल्फ रिस्पेक्ट हिंदुस्तान में नहीं है। कश्मीरियों को अभी आज हम कबूल नहीं करें। कश्मीर की जो ज़मीन को तो कबूल कर लिए, हमारी इलाके की है, बल्कि कश्मीर हमारा है कहते हैं, लेकिन कश्मीरी हमारे नहीं है। यानी अमल से बोलने के लिए तो कश्मीरी हमारे ही हैं, लेकिन अमल से कश्मीरी। इस तरीके से लद्दाख के जो लोग हैं, तो वो लद्दाख के ज़मीन तो हमारी है, इलाका हमारा है, लेकिन वहाँ के रहने वाले अमल से हमारे नहीं हैं। जो सलूक मैं देख रहा हूँ, चूँकि मैं कई लोगों से मिलता जुलता हूँ, लोगों से बात करता हूँ, मुख्तलिफ नस्लों के लोगों से बात करता हूँ, सब कुछ करता हूँ, तो उसमें ये बात सामने आई है कि ये जो पीछे रीज़न है एकदम लोगों का भड़कने का, ये भड़कने का रीज़न यही नहीं कहा कि भाई जैसा कि सरकार कह रही कि नहीं पीछे से बैरूनी ताकतें काम कर रही हैं। अरे भाई बैरूनी ताकतों की ज़रूरत ही क्या है? या खुद मुल्क के अंदर आपने हालात बना दिए, मुल्क में फिर भी मुसलमान दब के रह रहा है, मुसलमान रिवोल्ट नहीं कर रहा आपके खिलाफ, मुसलमान जो है अपनी जान भी गंवा दिया, लिंचिंग भी हो गई, लौ जिहाद हो गया, गाय जो भी होना चाहिए, जितने जितने चीज़ें हो गई, अब ज़मीन जिहाद, फला जिहाद, ये जिहाद, पानी जिहाद, अब क्या क्या जिहाद है इनके पास। 20-22 एक चैनल पे देख रहा था, 20-22 जिहाद कर दिया उन्होंने। मैं बोला भाई मैं इस्लामिक लिटरेचर में देखता हूँ इतने जिहाद तो है नहीं। तो ये इन्होंने जो जो नई इख्तिरा की, तो मुसलमान तो सरेंडर हो गया एक मानों में, क्योंकि अब खुल के जो है बात नहीं कर, मतलब अपना जो है एहतजाज जैसा अवामी सतह पर करना हो या इज्तिमाई तौर पर करना हो। यूपी में जूते खा रहे हैं, उत्तराखंड में देखिए बरसों की एक मस्जिद को वहाँ की फॉरेस्ट, हालांकि उत्तराखंड कितनी मुश्किलात का शिकार है जी, यानी पे दर पे क्लाउड बस्टिंग होती जा रही है, के दर पे वहाँ पुल टूटते जा रहे हैं, पे दर पे वहाँ जो है लैंडस्लाइडिंग होती जा रही है। उसके बावजूद उन्होंने कहा कि नहीं नहीं ये अब डिक्लेयर कर दिए फॉरेस्ट एरिया है, अब यहाँ जा नहीं सकते आप जी। अच्छा, अब तो टूरिस्टों को जाने को, शूट करने को इजाज़त है, नमाज को जाना नहीं है। कहा कि सुप्रीम कोर्ट को कहा, यानी सुप्रीम कोर्ट जंगल का है तो क्यों जाते आप, नहीं जाना, बर्खास्त। तो यानी ये तासुब तो रहेगा मुसलमानों के खिलाफ, ईसाइयों के खिलाफ रहेगा। अब ये बुद्ध के खिलाफ शुरू हो गया, हालांकि छोटी सी तादाद है उनकी, अब उनके उसके बाद अब ये आहिस्ता आहिस्ता आएंगे और भी जगह, और भी माइनॉरिटी की तरफ आएंगे। तो माइनॉरिटी मुक्त भारत इनका मकसद है, लद्दाख उसका एग्जाम्पल है। ठीक है नाज़रीन, हमारी बातचीत जारी रहेगी और माजिद साहब ने जो अपनी बात, अपना तज्ज़िया रखा, उस हवाले से उस पर सवाल भी हमारे होंगे, वो सवाल भी करेंगे और दीगर मौज़ूआत के हवाले से भी बात करेंगे और गज़ा की भी बात करेंगे। बहरहाल लद्दाख के हवाले से एक सवाल बाकी रह जाता है, उस पर ज़रूर ब्रेक के बाद माजिद साहब से मैं सवाल करूंगा और फिर उसके बाद फिर हम दीगर मौज़ूआत की तरफ बढ़ेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। नाज़रीन, ब्रेक के बाद मुबाहिसा में आप सभी का दोबारा खैर मक़दम है। बहरहाल लद्दाख में जो एहतजाज हो रहा है वो वाज़ेह है, वहाँ के लोगों का जो मुतालबा है वो मुतालबा यही है कि 6 शेड्यूल के तहत आप हमें वो हमारे हुकूक़ फ़राहम करें जो नॉर्थ ईस्ट की दीगर रियासतों को फ़राहम है, जहाँ पर दिया जा रहा है तो हमसे क्यों छीना जा रहा है। और जिस तरह से आपने मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम ला दिया, हमारे लिए ज़रूरत इस बात की है कि एक अवामी हुकूमत हो, यहाँ पर असम्बली क़ायम हो, अवामी नुमाइंदे यहाँ के लोगों के मसाइल को हल करें, ये भी मुतालबा है। तो बहरहाल ये दोनों मुतालबे हैं और इस हवाले से सरकार ने इन्हें तयख़ुल भी दिया था। अब ये और बात है कि कश्मीर की बात करें तो 370 कश्मीर को क्या फ़राहम करता था और ये 6 शेड्यूल क्या है, इसका भी अगर हम गहराई से जायज़ा लें तो वाकई जो है बहुत सारी बातें सामने आएंगी। लेकिन बहरहाल अब मैं माजिद साहब से ये सवाल करूँगा कि एहतजाज हुआ, आज लेह में कर्फ्यू रहा
بڑی تعداد میں سیکورٹی فورسز کو تعینات کیا گیا ہے، بڑی چوکسی برتی جا رہی ہے، کیونکہ پڑوسی خطہ ہے، پڑوس میں مطلب دوسرے جو ہمارا دشمن ملک مخالف ملک ہے وہ اس سے لگا ہوا ہے، اس کے کیا کیا ارادے ہم نہیں جانتے. اسی طرح سے کشمیر میں بھی دوسرا اور ملک لگا ہوا ہے، وہ کیا کیا کر سکتا ہے. لیکن یہاں پر ایک ہم کو ضرور فرق نظر آ رہا ہے، وہ فرق یہ ہے کہ 4 لوگوں کی جان چلی گئی مجید صاحب، ایک پرتشدد مظاہرہ ہوا اور ایک مسلسل ایک شخصیت کے زیر نگرانی ہم کہیں، اس کی سرکردگی میں، اس کی سربراہی میں ایک انشن، دیگر احتجاج اور کرگل لیہ سے لے کر دہلی تک پیدل یاترا وغیرہ وغیرہ ساری چیزیں ہوئی. اور آج بھی اگر ہم دیکھیں تو وہ شخص ڈٹا ہوا ہے اور وہ مطالبہ کر رہا ہے. اب اس کی وجہ سے اگر ہم دیکھیں تو یہ اور بات ہے کہ سی بی آئی کا جو ہے یہاں پر کارروائی ہو رہی ہے، تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا، لیکن اب بھی تھوڑا سا ہم اگر کشمیر میں جاتے ہیں تو فرق نظر آتا ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ ایک جانب ایم ایل اے معراج ملک ہے، معراج ملک کی ڈی سی سے کچھ انبن ہوئی، ٹھیک ہے، انہوں نے ایک غلط زبان کا استعمال کیا، لیکن ان پر پی ایس اے لگا دیا گیا، امن کے درہم برہم کرنے کے حوالے سے دیگر دفعات وغیرہ وغیرہ لگا دی گئی، جیل میں ڈال دیا گیا. اب ادھر آئیں، سونم وانگچک ہیں، 4 لوگوں کی جانیں گئی ہیں، 80 سے زائد لوگ زخمی ہوئے ہیں اور ایک قسم کا کیوس پیدا ہوا ہے. اب کیا ہے بھائی صاحب؟ اب کیا ہے، دیکھیے ابھی آپ ایک بات کر رہے تھے، لداخ کو یونین ٹیریٹری بنا دیا گیا، جی 62 کا وعدہ کیا گیا، ہاں، اور اس کے ساتھ ان کو با اختیار بنانا. اور دیکھیے وہاں اسمبلی ہونا تھا، اسمبلی کے بجائے ایک آٹونومس کونسل، اس کے بھی الیکشن نہیں ہوئے، اس کے بھی الیکشن ڈیو ہے. یعنی ایک ریاست، یعنی یو ٹی بنا دیا گیا، یو ٹی بنا کے اس کو بلدیہ کا موقف دے دیا گیا. جی ہاں، ہل کونسل کچھ نہیں ہے، ہل کونسل ایک بلدیہ ہے، بالکل ایک میونسپلٹی. تو دیکھیے کتنی بے عزتی ہے. پھر بھی کشمیر میں اسمبلی ہے، چلیے ٹھیک ہے، اوکے، یونین ٹیریٹری ہے لیکن اسمبلی، یہاں تو اسمبلی نہیں ہے، آٹونومس کونسل کہتے ہیں. آٹونومس کونسل کیا ہوتی ہے؟ جی، بلدیہ کی ایک بگڑی ہوئی شکل ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. اس کا ایک چیئرمین ممبران رہتے ہیں، ان کو کوئی پاور نہیں، چونکہ سارے پاور ایل جی کے پاس رہتے. لیفٹنٹ گورنر جو رہتا وہاں کا، اس کی پولیس رہتی، اس کا ریونیو ہوتا، اس کا اسٹاف ہوتا، اور جو کرمچاری یعنی جو آفیسرس رہتے ان کی تعیناتی، ان کے ٹرانسفر، ہر چیز ان کے ہاتھ میں رہتی. پھر یہ جمہوریت کا مقصد کیا ہے؟ پھر وہاں کس لیے جمہوریت ہم حاصل کیے تھے؟ انگریزوں سے حاصل کیے تھے. اب یہاں کی جو انگریز ہے وہ جمہوریت کو چھین رہے ہیں، پتا. اور رہی بات 6 شیڈول کے تحت، دیکھیے مقامی لوگوں کو اختیارات رہتے ہیں، ان کا اپنے حق دیا جاتا ہے کہ وہ اپنی مملکت، اپنے علاقوں میں، زمینات میں، ان کا اپنا ہے، کاروبار میں. اب آپ دیکھیے نارتھ ایسٹ میں جائیے آپ، جیسا ابھی آپ ذکر کر رہے تھے، کمپیئر کر رہے تھے، چاہے وہ تریپورہ ہو، منی پور ہو، جو بھی ہو، تو ان کا اپنا اختیار ہوتا ہے. اور حتیٰ کہ اگر ویسے تو ہندوستانی کی حیثیت سے ہم جا سکتے ہیں، ابھی بھی جاتے ہیں. بعض وقت یہ ہوا، ہم ایک بار میگھالیہ وغیرہ کہیں سے جانا چاہ رہے تھے، تو ہمارے سفر کا تھا کہ نہیں، انہوں نے کہا ایک نام، اور اس وقت آدھار نہیں تھا، ابھی آدھار بعد میں، تو کہا کہ چیزیں آپ کی جو ہے آئیڈینٹیفیکیشن وغیرہ وہ دے دیجیے گا. کیوں؟ تو نہیں، اگر ضرورت پڑے تو پرمٹ ملتی، کہتے بنا پرمٹ کے آپ جانے. ارے والا بھائی ہندوستان کی سرزمین ہے، تو نہیں، ان کا ایک شیڈول ہے، اس کے لحاظ سے ان کیس ویسے ضرورت تو نہیں پڑیں گی، بلکہ پھر بھی احتیاطاً وہ ہماری جو ڈاکومنٹ ہوتے ہیں، ہماری جو نیشنلٹی کے ڈاکومنٹ، جو قسم کے جو بھی ہماری پروف رہتا ہے، وہ دیا گیا. تو یعنی بہت پہلے کی بات کر رہا ہوں، اب تو خیر بعد میں اس کو اب آدھار ضروری ہو گیا اب تو اتنی چیزیں وہاں کی سیفٹی کے لیے، کیونکہ وہاں عام میدانی علاقے کا عام ہندوستانی وہاں زمین نہیں خرید سکتا. وہاں کاروبار کرنا ہو تو پارٹنرشپ میں کرنا پڑتا، اونرشپ اس کے نام پہ، لوکل کے نام پہ ہوتی. یعنی بتا رہا ہوں میں، جو ریزرویشن ہے ان کو، ہاں نارتھ ایسٹ کی جو، کیونکہ ان کو تحفظات رہتے ہیں. اب تو آپ نے کیا کیا، وہاں تو کوئی اکانومی نہیں ہے، سیمی ایگریکلچر اکانومی ہے ان کی، اس کو بھی آپ چھین رہے ہیں. کاٹیج انڈسٹری ہے ان کی، اس کو بھی آپ چھین رہے ہیں. تو اب جائیں گے کہاں یہ لوگ؟ بے روزگاری. تو ایک تو ان کی بے عزتی ہوئی، اسمبلی کے بجائے بلدیہ دے دیا ان کو، جی یہ چیز ہوئی. دوسرا، ان کے ساتھ جو وعدے کیے گئے تھے وہ وعدے پورے نہیں ہوئے. یہ پورا کا پورا معاملہ ہو کے اب آگے کیا ہوگا؟ اب دیکھیے، آپ کہہ رہے ہیں کہ
बाहर की फंडिंग। अब आप देखिए, कोई भी अपोजिशन कायद कोई ज़्यादा ही बुलंद बांग बोलने लगा तो उसके खिलाफ ईडी, सीबीआई, आईटी, ये सब चीज़ें इसके खिलाफ हो जाती हैं। अभी तक वांचुक के खिलाफ एक केस क्यों बुक नहीं हुआ? अभी तक एक केस भी एकदम डायरेक्ट सीबीआई के खिलाफ क्यों दिया गया? काफ़ी अरसे से हैं वो, उनकी उम्र खुद इतनी बड़ी, यानी वो मरीन में शामिल होते वो जी। अभी तक और उनके इदारे कोई नए इदारे नहीं है, अरसे से काम कर रहे हैं वो लोग, तो आज तक भी उनके खिलाफ कोई एफआईआर नहीं है। आप देखिए उनका रिकॉर्ड, किसी किस्म की बेमानियों का, तखल्लुक का, ये बेहरी फंडिंग का, ये आज फंडिंग कहाँ से आ गई? बाहर से अचानक आज जैसे ये झगड़ा होता है, जैसे ही तशद्दुद होती है, अब ये एंटी नेशनल हो जाते हैं। मिराज मलिक की तरह इनको भी जो है पीएसए लगा के इनको अरेस्ट कर लिया जा सकता है, कुछ भी कर ले सकते हैं। अब इनके खिलाफ एक सीबीआई ने मोर्चा खोल दिया, चलो यही है, अब आप सरेंडर हो जाओ, नहीं तो फिर सीबीआई का केस आपका खिलाफ था। इससे क्या होगा? और आप जितना दबाएंगे, जो अवामी जज्बात को जितना दबाएंगे, वो जज्बात फिर वक्त तो आप समझ लेंगे ठंडे हो गए। जैसा कि आज बता रहे थे आप, कर्फ्यू है, कुछ नॉर्मल है, कर्फ्यू है, लेकिन लोगों में एक शांत, मतलब एक सुकून बना हुआ है। लेकिन इस सुकून के खामोश समंदर के अंदर जो तूफान उठता है वो बहुत ख़तरनाक होता है। तो आप कब तक दबा के रखेंगे? लोगों के जज्बात को कब तक रखेंगे? लोगों की बेरोज़गारी को कब तक रखेंगे? और मुझे बड़ा अजीब दिखता है कि जब हमारे दोस्त बता रहे थे कि हमारे नौजवान, हमारे लड़कियां भी वहाँ काम करती हैं, उनके साथ जो कुछ सलूक होता मेन लैंड में, यानी मेन लैंड में तो जो हिंदी बेल्ट है, ज़्यादातर तो वही जाते हैं, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, इन इलाकों में वो लोग, क्योंकि करीबी होता है उनके लिए, वहाँ जो है राजस्थान वगैरह इन इलाकों में, उनके साथ जो तासुब बरता जाता है उनके रंग और नस्ल को देखकर, ये बहुत बड़ी अहमियत है। क्यों हम इनको हमारे हिंदुस्तानी की हैसियत से मसावियाना हक क्यों नहीं देते? ठीक है, आप मुसलमानों को नहीं दे रहे, ठीक है, किनारे पर ला दीजिए मुसलमानों को। ये तो बुद्ध है ना, आपकी है ना, अम्बेडकर की जो मज़हब वाले हैं, क्यों इनको क्यों नहीं करते? तो मैं समझता हूँ कि आज इन लोगों का जो मामला है, लद्दाख का मामला है, हम ये नहीं कहना कि भाई इन लोगों का मामला है हम छोड़ना नहीं। ये जितने भी लोग हैं जो इस मुल्क के दस्तूर पर यकीन रखने वाले लोग हैं, चाहे उसमें मुसलमान हो, ईसाई हो, सिख हो, या दीगर जो मेन हमारे अक्सरती तबके के लोग हों, इनके साथ आवाज़ उठानी चाहिए। और ये जिस तरीके से इनको टारगेट करने की कोशिश की जा रही है सीबीआई के ज़रिए, उसके ख़िलाफ़ भी, क्योंकि इनका जो रिकॉर्ड है इतना क्लीन है, क्योंकि काफ़ी अरसे से ये जहदकारी कर रहे हैं, ऐसा नहीं है, फील्ड में है, आवाम के साथ हैं, इनके साथ जो कुछ टारगेट करने की खुली बात दिख रही है। आप आज तक इनके खिलाफ कोई एफआईआर नहीं, कोई पुलिस केस नहीं, और आज सीबीआई का केस इनके हवाले किया जाता है। किसकी बुनियाद पर किया जाता है? सीबीआई का केस। अब तो क्यों वो स्टेट ही नहीं है, पूरा डायरेक्ट होम मिनिस्टर के तहत है वो जी, सो मोटो हो जाता। तो ये हम सबको, जो भी इस मुल्क के दस्तूर को, इस मुल्क की जमहूरियत को बचाना चाहते हैं, लद्दाख वालों के साथ हमको ठहरने की ज़रूरत है। ठीक है भाई साहब, अब मैं जानना चाहूँगा कि गज़ा की जो सूरत हाल है, और एक जानिब जनरल असम्बली का इजलास है, और मज़ाहमत गज़ा के अंदर भी जारी है, और गज़ा के बाहर से यानी यमनियों की तरफ से भी जिस तरह का हमला किया गया बड़ा कामयाब, लेकिन इजरायली मज़ालिम में कोई कमी नहीं हो रही है और सिलसिला जारी है। किस तरह की सिचुएशन, किस तरह के हालात देख रहे हैं? बिलखुसूस अगर हम इस तनाजुर में देखें कि अक़वाम मुत्तहिदा में जो यूरोपीय ममालिक की जानिब से जो पेशरफ्तें हो रही हैं, क्या कुछ असर होगा? क्या ये जो कुछ चल रहा है क़त्ल-ए-आम, वो रुकेगा? देखिए, क़त्ल-ए-आम तो फ़िलवक्त नहीं रुकेगा, बल्कि इस क़त्ल-ए-आम में और इजाफ़ा होता जा रहा है, बर्बरियत होती जा रही है। अब मैं एक तस्वीर आज के हमारे हिंदुस्तान के कई अखबारात में छपी है, डोनाल्ड ट्रंप बैठे हुए हैं अक्रॉस, यानी नाम नहाद मुस्लिम और अरब मुल्कों के सरबराहान बैठे हुए हैं, आका के सामने वो झुक के सलाम कर रहे हैं, सर आप ऐसा कीजिए। तो उसमें वो बात हो रही है, आज देखिए रिपोर्टिंग देखिए आज के अखबार की, कहा कि हमास ज़िम्मेदार है, हमास ही की वजह से ये हो रहा है, और जो लोग फ़लस्तीन को रिकॉग्नाइज़ कर रहे हैं उनको मैं इंतबा देता हूँ। किनके सामने बात हो रही है? ग़ुलामों के सामने आका बात कर रहे हैं जी, और ग़ुलाम सर झुका के, हमारा पड़ोस का जोकर ग़ुलाम भी गया उसमें, वो भी अपने टीम के साथ लेके गया उसको। तो ये जब तुम्हारी हैसियत आँख से आँख मिलाने की नहीं होती, ठीक है, मुल्क बड़ा है, पैसा बड़ा है, दुनिया का चौधरी है, तो आप इतना झुक कर क्यों जाते हो? आँख से आँख मिला सकते हो?
یہ جوکروں کی جو فوج ہے 55, 56, 57 جتنے بھی ہے، کیا آنکھ ملا سکتے ہیں؟ امیر قطر کا کل خطاب سن رہا تھا میں، جی رپورٹنگ آئی دیکھیے کہ ساری دنیا کے لیے فلاں ہے، انہیں ہے، فلاں ہے، یہ آپ کیا کریں بھائی؟ ٹھیک ہے ساری دنیا کو خطرہ لاحق ہے، ٹھیک ہے یہ معلوم ہے، آپ کے اوپر پڑا تو آپ یہ آواز اٹھا رہے ہیں، مگر آپ کیا کریں اس کے خلاف؟ جی ہاں، طیب اردگان ایک بڑی شیٹ لے کر ظلم ہو رہا ہے، دیکھیے یہ ہمیشہ لڑتے ہیں۔ شہیدوں کے، کیا کریں آپ؟ یہ پورے ڈھکوسلے ہیں، اور قتل عام میں یہ سارے لوگ جو غلام آج اس میں بیٹھے ہوئے، ڈونلڈ ٹرمپ کی جو پیشی میں بیٹھے ہوئے تھے ہاتھ جوڑ کے، یہ غلام کوئی آنکھ سے آنکھ نہیں ملا. میں اس کی ویڈیو دیکھا ہوں، الجزیرہ آپ بھی دیکھیے، آپ الجزیرہ کی آرکائیوز میں بھی ہے جی، اس کو آپ برابر وہ کر سکتے ہیں کہ کوئی آنکھ سے آنکھ نہیں ملا کے دیکھ رہا اس کو. اتنی پستی، اتنی اپنی خود حیثیت کو گرانا، سیلف ریسپیکٹ تو نام کی چیز نہیں ہے لوگوں کو. یہ کیا جا کے اس کے ساتھ دو دو بات کرتے، اور اس میں وہ بول رہا نہیں جو فلسطین کی ریکگنائز کر رہے ہیں میں ان کو. اور وہیں میکرون کا بھی ویڈیو دیکھے آپ، وہ بھی 2 دن پہلے کا ہے، انہیں کھلا بول رہا میکرون دو بدو اس کے ساتھ وہ بھی ایک یعنی قسم کی جو ہے کنورزیشن، تیز کنورزیشن ہوئی ہے اس کی. تو یہ میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس کی وجہ سے ایسے جو کیا کہنا چاہیے ان کے لیے، میں وہ لفظ بھی استعمال کیسے کروں، وہ اس کی بھی توہین، ان لفظوں کی بھی توہین ہے جو میں کہنا چاہتا ہوں. جی، تو ایسے لوگوں سے تم توقع نہیں رکھ سکتے، بالکل چھوڑ دیجئے ان کو. ٹھیک ہے سفارتی حل کچھ آگے چل کے نکلے گا نہیں نکلے گا، چونکہ ویٹو پاور ہے ان کو، اسمبلی کتنا بھی کرو ایک ویٹو، کیونکہ اب 2 ملک ایک ہو گئے، امریکہ اور اسرائیل، یہ ایک پورا یعنی ایک طریقے کا ان کا جوڑ ہو گیا. تو یہ جو ہے اب اس کو آگے چل کر کیا ہوگا کہہ نہیں سکتے. البتہ یمن کی جو بات ہے، اب دیکھیں یمن کے صنع پر اتنی بمباری کی، ابھی کچھ دیر پہلے کی بات ہے، اتنی بمباری کی اس نے، اتنی بمباری کی. وہ جواب میں دیا کرتے، وہ ساؤتھ میں اس کا ایئرپورٹ، آرمی سینٹر، فلاں فلاں کچھ ہے، اس میں بڑی تباہی ہوئی. چونکہ جو الجزیرہ کا جو نمائندہ کہہ رہا تھا کہ چونکہ ہم کو وہاں جانے کی اجازت نہیں ہے، ہم کو بین کر دیا گیا ہے. البتہ ہم نے خود اسرائیل کے یا دیگر جو اسرائیل میں جو دیگر جو کرسپونڈنٹ ہے ان کے حوالے سے کہا کہ انہوں نے کہا کہ ہم اپنی شناخت نہیں بتائیں گے، لیکن بھیانک تباہی ہوئی ہے. یہ زخمی کہہ رہے ہیں 20-22 کچھ زخمی کی بات کر رہے ہیں، لیکن یہاں جو تباہی ہوئی ہے وہ زخمی کتنے ہیں، ہلاک کتنے ہیں، یہ خود اسرائیلی میڈیا بہتر سمجھ سکتا ہے. لیکن ہم نے جو کچھ دیکھا، اور ہم بھی چونکہ پابندی ہے ہم نہیں دے سکتے چیزیں، اور ہم آپ سے شیئر بھی نہیں کر سکتے، مگر بھیانک تباہی ہوئی یمن کی وجہ سے. یہ یمن کا یعنی دیکھیے ایک کمزور ترین ملک آنکھ سے آنکھ ملا کے دیکھ رہا، آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات کر رہا ہے، کمزور ترین ملک. اس کا یعنی اس کی افلاس، اس کا سکہ، اس کی جو بھی معیشت، اس کی فوجی صلاحیت دنیا کی صومالیہ سے بھی بدتر ہے، صومالیہ کی اس سے بہتر ہے. بالکل جی ہاں. وہ آنکھ سے آنکھ میں ملا کے بات کر رہا، اور یہ 57-58 جتنے بھی چنٹوز تھے وہ جا کے سرکار آخا کیا کرنا چاہتے ہیں یہ لوگ؟ کیوں پوری قوم کو کیوں یعنی اس میں لانے، یعنی بے عزتی پہ لا کے رکھ رہے ہیں تم، کس دورہ پہ لا کے رکھ رہے ہیں تم قوم کو؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ انقلاب آئے گا، ایسا نہیں ہے، لوگ انقلاب آئے گا، اور یقیناً ان شہداء کی جو خون ہے وہ بھی رنگ لائے گا. ایسا نہیں ہے کہ قانون فطرت کو آپ یوں ہی مت سمجھیے. قانون فطرت ایک اس کے بعد ایک ایسی یعنی پے در پہ ایک ایسے واقعات ہوں گے جس کا ہماری ذہن میں نہیں ہو سکتا ہو، کیونکہ فطرت قانون قدرت جس کو کہہ سکتے ہیں. تو خیر آپ جس کو بھی خدا سمجھیں، لیکن ایک طاقت ایسی ہے جو ہماری کائنات کے نظام کو چلاتی ہے. کوئی ڈونلڈ ٹرمپ، پوٹن یا کوئی میکرون نظام کو چلانے والے نہیں ہیں. یہ ایک طاقت ہے جو ہماری ساری کائنات کو چلاتا ہے، وقت پہ چلاتا ہے، ڈسپلن کا چلاتا ہے، اور اس کو اتنا احساس نہیں ہے. جو چونٹی کی آواز تک سن سکتا ہے جی ہمارے عقیدے کے مطابق، کیا اس کو انسانوں کی آہ و بقا نہیں معلوم ہے اس کو؟ لیکن ہر چیز کا ایک وقت ہے. میں صاحب یہاں پر جاننا چاہوں گا، جس طرح سے فرانس کے سابق صدر نکولاس سرکوزی جو ہیں بہرحال کرپشن کے معاملے میں، اور وہ بھی کسی اور ملک کے سربراہ سے پیسہ لینا، فنڈز لینا
اپنی انتخابی مہم میں جیت کے لیے اور اس کے عوض میں اس ملک کے سربراہ کو یہ تیقن دلانا کہ ہم آپ کی پوری یعنی حمایت میں رہیں گے، آپ کو کسی بھی طرح کے کوئی خطرے سے دوچار ہونے نہیں دیں گے، تو یہ کس چیز کو ظاہر کر رہا ہے ہمارے صاحب، میں جاننا چاہوں گا۔ اب دیکھیے، فرانس ایک بڑا ملک ہے، اور 5 بڑے جو دول ہیں ہمارے بڑے ملک ہیں، اس میں جن کو ویٹو پاور ہے اس میں بھی ایک ملک ہے۔ سرکوزی کی جہاں تک بات ہے، دیکھیے یہ الیکشن فنڈنگ کی بات ہے، الیکشن فنڈنگ، جی ہاں، حالانکہ الیکشن فنڈنگ کی فرانس کے قانون میں پوری طریقے سے لیگلائز ہے، لیکن انہوں نے سبقت لینے کے لیے جس قسم سے جو پیسہ خرچ کیا، معمر غذافی سے جو کچھ لیا، اور آپ دیکھیے یعنی یہ جو مسلم حکمران جس پہ بھروسہ کرتے ہیں نا، وہ بھروسے کی گائے ہمیشہ جو ہے بشرا جانتی سنے، تو یہ حساب ہے۔ دیکھیے، تو انہوں نے اس کا تیقن تو دیا، کیا اس پہ پورا ہو سکا؟ ایک مثال ہے، امیر قطر کے لیے، ایم بی ایس کے لیے، یو اے ای کے صدر کے لیے، ان کے لیے آپ جس کو ذمہ داری، اب تو آپ نے جو ہے اڈے دے دیے نا، پورے سیکورٹی کا سارا نظام دے دیا، جی ہاں، اور یہ فنڈنگ نہیں کر رہے گا، یہ فنڈنگ بھی کر رہے ہیں۔ اب اصل میں کیا ہے، چوری کرنا جرم نہیں ہے، چوری کرتے ہوئے ثبوت کے ساتھ پکڑے جانا جرم ہے۔ اصل میں یہ کیا ہے، ڈپلومیٹک ڈوزرز جو ہوتے ہیں، جی جی، اس میں یہ بات لیک ہوئی، ایک اخبار نے لیک کیا پہلے، اس کی کئی سال تحقیق چلی، ایسا نہیں ہے، ایسے ہی ہو گیا، جی ہاں، ایسا نہیں ہے کہ بھائی لے لیا ختم کر دیا، چونکہ کھالے کے منہ پہنچ لیتے نا لوگ، اسی طریقے سے یہ بھی بولا میرے کو کون کرنے والا، میں اس طریقے سے مال اٹھایا ہوں، فلاں ہوں۔ لیکن ڈپلومیٹک ڈوزر جو نکلتا ہے، اس کے اندر وہ کہیں نہ کہیں شناخت ایک کو مل گئی، تو ایک اخبار نے لکھ کر دیا اس کو کہ بھائی یہ چیز میں رات پڑی ہے، ایسا ایسا ہے۔ اب اس کی جو تحقیق ہوئی، تحقیق کا یہ نتیجہ نکلا کہ اب ان کو جیل جانا پڑا، جیل شاید چلے گئے ہوں گے آج، جی ہاں، 5 سال، ہاں، تو جیل کی جو ہے ان کو سزا دی گئی۔ حالانکہ سرکوزی بہت مقبول ترین اور بہت کنٹروورشل بھی تھا، ایسا بھی نہیں ہے کہ بہت سے معاملات میں، کئی انٹرنیشنل معاملات میں، کئی انٹرنیشنل معاہدات میں یہ کافی بڑا چڑکا ہوتا تھا۔ تو خیر، تو یہ معاملہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ معمر غذافی کو اپنے بل پر بھروسہ نہیں، اپنے خدا پر بھروسہ نہیں تھا، اس نے پیسے دے کے اپنی حفاظت، اپنے اقتدار کو طویل دینے کے لیے، اقتدار کو پھر اپنے بیٹے، اپنی نسلوں کو منتقل کرنے کے لیے اس نے فرانس جیسی بڑی طاقت کا جو ہے سہارا لیا، اور وہ طاقت اس کے لیے ریت کی دیوار ثابت ہو گئی، جی ہاں، بچا نہیں سکا انہیں، بالکل، اور یہ چیز لیک ہو گئی، اور امریکہ نے وہاں کھیل کھیلا، اور امریکہ نے بتایا کہ تم کیا بچاتے ہو، ہم تو اس کو تباہ کرنے کے لیے۔ تو میں پھر یہ کہہ رہا ہوں، قانون فطرت جو ہے، جی، آج ایم بی ایس مزے میں ہے، امیر قطر مزے میں ہے، یو اے ای کا صدر مزے میں ہے، مصر کا سیسی قدر مزے میں ہے، اردن کا شاہ عبداللہ بڑے مزے میں ہے، ہمارا تو کیا ہے بھائی، یہ ہے ہماری، ان کے پاس سیکورٹی ہے۔ کیا دیکھیں آپ گزشتہ جو ہے جس طریقے سے اسرائیل نے آپ کے اوپر کیا، جی ہاں، بچا سکے آپ؟ بلکہ یہ بتایا گیا، اب بیرونی اخباروں میں بتایا گیا ہے کہ پورے سسٹم کو آپ جام کر کے رکھ دیا گیا تھا، اور اسرائیل کے طیارے 45 منٹ تک تفریح کرتے رہے، بم یعنی میزائل ڈالنے کے بعد آپ کے آسمان پر۔ تو یعنی اتنا ریلیکس سے کام کرے، کوئی ایک یعنی پٹاخہ تک نہیں چھوڑ سکا، پے در پہ۔ اور وہاں کے لوگوں سے جب بات ہوئی کہ بھائی آوازیں آتی رہی تھی، بھیانک آوازیں آتی رہی، جو قریب کے علاقوں میں جو ہندوستانی جو لوگ وہاں جو قریب میں جو کام کرنے والے، تو ان لوگ عجیب سمجھے کہ بھائی کیا معاملہ چل رہا ہے۔ تو بعد میں کیونکہ کافی دیر تک ان کو معلوم ہی نہیں پڑا کہ یہ چیز ہو رہی، تو بعد میں خیر جب اطلاع آئی کہ بھائی یہ ہوا ہے کہ اسرائیل آ کے ان کو جو ہے حماس کے لوگوں کو مارنے کے لیے، اور پھر یہ بھی چل گئی کہ حماس کی قیادت وہ شہید ہو گئی، جی، یہ پھیل دیا گیا پورا۔ تو یہ بتانا ہے کہ معمر غذافی کا جو حشر ہوا، ضمانت سمت اندر کہتے ہیں نا، ہمارے پاس ایک مثال ہے دکن میں، جی جی، خیر وہ اچھی بات نہیں ہے وہ بولنے کی، مگر چلتا ہے ضمانت سمت اندر۔ تو یہ ضمانت سمت اندر ہو گئے، اب آپ بھی اندر ہو گئے، ضمانت دینے والا بھی اندر ہو گیا، جی ہاں، چونکہ ثبوت مل گیا، اس کے پورے ڈاکومنٹ مل گئے اس کے۔ تو یہ ہے، اور بات یہ بھی ہوئی کہ جو موجودہ سرکار جو آئی، اور اس سے بھی 2-3 گروپ ہے، ہاں ہاں، وہ اس نے اس کی پوری طریقے سے ڈاکومنٹیشن سربراہ کر دی فرانس کی عدالت کو کہ بھائی یہ چیزوں کی ضرورت ہے، تو ہاں یہ چیز ہوئی، یہ چیز ہوئی، اس طریقے سے منی ٹرانسفر ہوئی، اس طریقے سے پیسہ آیا، یہ چیزیں جو ہے ہو گیا، کیا کر سکتے ہیں اب اس کے۔ جی
بھائی صاحب اب جنرل اسمبلی کے اجلاس کے حوالے سے جاننا چاہوں گا، جو سرگرمیاں جو یورپی ممالک کی جانب سے جو پیش رفتیں فلسطین کے حوالے سے نظر آ رہی ہیں، کیا ہم امید کر سکتے ہیں؟ دیکھیے یہ ایک صرف سفارتی دباؤ ہے، اس سے قتل عام نہیں رکے گا، اس سے وہاں کے جو مسائل ہے غزہ کے جو ترین ہیں وہ نہیں رکیں گے، اور 2 اسٹیٹ سلوشن کی جو بات ہو رہی ہے جی ہاں، وہ ابھی اتنی آسان نہیں ہے، بہت آگے چل کر کیا ہوا، چونکہ پہلے سب سے بڑا کام وہاں نسل کشی کو روکنا ہے، نمبر 2 کام وہاں امداد رسانی کرنا ہے، جو لوگ بھوکے ہیں پیاسے ہیں ان کو ایک وقت کی روٹی، ایک وقت کی کم از کم، 2 وقت کی تو نہیں دیں گے آپ، ایک وقت کی روٹی اور ایک گلاس پانی تو دینا چاہیے، یہ ہوگا۔ تیسرا جو ہے سیاسی حل کیا ہوگا اس کا، چونکہ اب دیکھیے ایک کنڈیشن لگایا گیا، ابھی میں اٹلی کی جو ہے میلونی، کیا نام ہے اس کا، اس کو سن رہا تھا کہ حماس ذمہ دار 3، ارے وہی پہاڑا پڑتی جا رہی ہے۔ تو دیکھیے حماس نے یہ واضح کر دیا ہے کہ جب تک ہمارا سیاسی سلوشن یعنی کوئی نتیجہ سیاسی ہمارا حل نہیں ہو جاتا، ہم تو ہتھیار مزاحمت چھوڑنے والے نہیں ہیں، مطلب ہتھیار نہیں چھوڑنے کا مطلب، مزاحمت نہیں چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم آپ کے خلاف کسی بھی نوعیت کی ہم جدوجہد کرتے رہیں گے ہماری سرزمین کے حصول کے لیے، ٹھیک ہے۔ پہلے آپ یہ کیجئے کہ ہمارا جو ہے ایک مملکت کے طور پر تسلیم کیجئے، پھر آگے جو باتیں ہوں گی وہ الگ ہے، لیکن آپ یہ کہیں گے کہ آپ پہلے سرنڈر ہو جائیے، آپ جو ہے مزاحمت مت، ریزسٹنس مت کیجئے، ہتھیار ڈال دیجئے، یہ ممکن نہیں ہوگا۔ ہم آخری گولی بھی کیوں نہ رہ گئی یا آخری خطرہ خون بھی کیوں نہ رہے گا، یہ ہماری جو ریزسٹنس ہے وہ برابر جاری رہے گی۔ حماس کا یہ موقف ہے، حماس مسئلے کو تیار کرنے کے لیے بھی کہا کہ ہم راضی ہیں، ہم اس لیے تو ہم بات چیت میں حصہ لیتے ہیں۔ فروری میں ہم نے اگریمنٹ بھی کیا تھا، لیکن اگریمنٹ کو انہوں نے عین رمضان کے وقت جو ہے اس کو توڑ کر خود یعنی دغا کیا، جو چیز حالانکہ ہم نے کئی ان کے قیدیوں کو چھوڑنا، جو ہمارے اگریمنٹ کے مطابق چھوڑنا بھی شروع کیا تھا، لیکن انہوں نے جو ہے اپنی نیت خراب کی اور کہا کہ ارے اتنے تو آگے، اب ان کو نکال لے سکتے ہیں، ان کے معلومات ہو گئے، چونکہ ان کے ساتھ جو لوگ یعنی رہا ہو گئے واپس ہوئے، ان سے انہوں نے ان کے اڈے وڈے پوچھ لیے، کہا کہ اب تو ہم کر لے سکتے ہیں، کیا ہے مسئلہ حل لگا، لیکن حماس نے ان کو کدھر اور لگا دیا منتقل۔ ایسا ہی نہیں ہے کہ بھئی ایک کو ریلیز کرنے کے بعد ان کو وہیں رکھا گیا، دوسروں کو جو قید میں کچھ اور جگہ انہوں نے سمجھ گئے کہ یہ کتنے لوگ کیسے کرتے ہیں، اور وہ جانے والا بولے گا نہیں فلاں اڈے پہ تھے ہم، فلاں تھے، فلاں گھپا میں چھپے ہوئے تھے، فلاں تھے، ان کا ہمارا کچھ نہ تو بولے گا نا۔ کچھ لوگ تو خیر مہربانی کرے کہ بھائی ہمارے ساتھ تو بہت اچھا سلوک ہوا فلاں کا، لیکن جب انویسٹیگیشن ہوگی تو وہ لوگ بنائیں گے تو بولیں گے تو صحیح نا، فلاں مقام پہ تھے صاحب ہم، فلاں جگہ تھی، اتنا فاصلہ ہوا ہم کو لانے تھے یہاں تک، اس کے لحاظ سے آپ اندازہ کر لیجیے ہم کس مقام پہ تھے۔ تو یہ سمجھ کے حماس نے جو ایک لوگوں کو نکالا وہاں سے، پھر جو بچ گئے تھے وہاں ان کو پھر وہاں نہیں رکھا، انہوں نے منتقل کر دیا، اور اس کی پھر تصویر بھی ڈال دی ایک جگہ، دیکھو یہ لوگ ابھی بھی تک کتنے ہیں، اور حالیہ دنوں میں ایک ہفتہ پہلے بھی ڈالی تصویر۔ جی ہاں، تو آپ وہ چیز نہیں کر سکتے، وہ چیز ان کو نکال نہیں سکے، تو اب آپ کا جو برہمی ہے آپ کی یہ ہے کہ بھائی ایک بالکل نیم مسلح، ان کے پاس سوائے جو ہے چھوٹے اسالٹ رائفل کے اور کچھ بھی نہیں ان کے پاس، اسالٹ رائفل ہے اور ایک ان کا جنون ہے، شہادت کا جنون ہے، بس اس سے ہٹ کے کوئی ہتھیار نہیں ان کے پاس، ان کے ساری دنیا ان کا تماشا دیکھ رہی ہے۔ تو اس جنون کی وجہ سے وہ لوگ ابھی بھی جو ہے سروائیو ہو رہے ہیں، اور شہادتوں پہ شہادتیں ہر دن دیتے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، آج اتنی 30 شہادتیں، آج 40 شہادتیں، آج 50 شہادتیں، پھر بھوک سے الگ ہماری شہادتیں، تو ہم شہادتیں دینے میں کمی نہیں کریں گے، شہادتیں دیتے رہیں گے، لیکن جب تک ہم کو ریکگنائز یعنی ہماری سرزمین ہم کو واپس نہیں مل جاتی، ہماری مزاحمت جاری رہے گی۔ لیکن مزاحمت کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اب میں بالکل 2 منٹ ہے ہمارے پاس، کہ یہ حماس کے ساتھ جو ہے ہم کسی طرح سے قبول نہیں کر سکتے، حماس کا صفایا ہم کریں گے، تو یہ جو ضد ہے، یہ جو بتانا ہے دنیا کو، دیکھیے آپ ان کی زمین پر قبضہ کریں گے، ان کو تباہ کرتے جائیں گے، ان کو شہید کرتے جائیں گے، اور کہیں گے کہ نہیں آپ خاموش جیسا ہے سنتے جائیے، آپ ذرا بھی آپ آواز ہی مت نکالیے اس پہ، یہ تو ممکن نہیں ہے۔ حماس یہ باقاعدہ طور پر حماس یہ بات چیت میں بھی کہہ چکا ہے کہ ٹھیک ہے ہم مزاحمت اسی وقت چھوڑیں گے جبکہ ہمارا جو ہے مسئلے کا حل ہو جائے۔ ہمارا مسئلے کا حل کیا ہے؟ ہماری سرزمین، اور پہلے دیکھیے حماس 2 اسٹیٹ سولوشن کو تیار نہیں تھا، لیکن اب اس نے سولوشن کو کہا کہ بھائی ٹھیک ہے
ہماری ایک مملکت ہو جائے, ہم اپنے لحاظ سے ہم جینا چاہیں گے, ہم اپنی جہاز سے جو بھی کر لیں گے, جب ہم ہتھیار چھوڑیں گے تو اب نہیں کہا نہیں, آپ پہلے نہتے ہو جائیے, پہلے سب سرنڈر ہو جائیے, اور کنڈیشن یہ وہ 48 لوگوں کو جو زندہ ہے یا مردہ ہے ان کو پہلے واپس دے دیجیے, اس کے بعد سب کچھ ہوگا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں, یہ تو نہیں ہونے والی. تو اس طریقے سے یہ معاملہ وہی ہے, تباہی ہوتے رہے گی. اب دیکھیے یہ دنیا کا چودھری اور ان کے جو غلام ہیں ان کا بھی جو رول ہے, اب دیکھیے ان کا جو رول جس قسم سے جو ہو رہا ہے بڑا عجیب لگ رہا ہے مجھے کہ یہ لوگوں کو پتہ نہیں ان کی آخریت کیسے ہوگی, ان کا کس طریقے کا انجام ہوگا ان کا, یہ خود اپنے سامنے ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جنگ تو ابھی رکنے والی نہیں ہے, اور نہ ہی جنرل اسمبلی ایک رسم ہے. جس طریقے سے ہمارے پاس پارلیمنٹ کے 3 سیشن ہوتے ہیں, کرنا ضروری ہے دستوری طور پر, ویسے اور بھی کر سکتے ہیں جتنے چاہے کر سکتے ہیں, اس طریقے سے یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی سال میں ایک مرتبہ سپٹمبر میں ہوتی ہے. آپ اس میں آپ حکومت کے سربراہ ہو یا مملکت کے سربراہ ہو آتے ہیں, ایک بھاشن دے دیتے ہیں, اس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے, اس سے کوئی مسئلے کا حل آج تک بھی نہیں ہوا. اب کتنی قراردادیں سیکورٹی کونسل کی منظور ہوئے, لیکن کیا قراردادوں پر عمل ہوا ہے؟ خود ان کا جو کورٹ ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس, پھر انٹرنیشنل کرمنل کورٹ, ان کے فیصلے بھی ہو چکے. کیا اقوام متحدہ میں اتنی قوت, طاقت یا اتنا عزم, حوصلہ ہے کہ ان فیصلوں کی عمل آوری کرائے؟ اب دیکھیں جہاں ہماری عدالت کوئی فیصلہ کرتی ہے تو یہ حکومت اس کو عمل آوری کرنا حکومت کی ذمہ داری ہو جاتی ہے. اس طریقے سے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی, انٹرنیشنل کرمنل کورٹ, یہ دونوں جو کورٹ ہیں وہ یونائٹڈ نیشن کے بنائے ہوئے ہیں. ان کے فیصلوں کی کو عمل کروانا یہ اقوام متحدہ کی پوری ذمہ داری ہوتی ہے. اب ایک وار کرمنل کو جس کے بارے میں ارسٹ وارنٹ ہو چکا ہے, اس کا جو ہے خیر مقدم نیو یارک میں ہوتا ہے, اس کا خیر مقدم وائٹ ہاؤس میں ہوتا ہے. وہی مظلوموں کے حوالے سے بالکل یا طور پر, یعنی ایون جو خود اتھارٹی ہے, اتھارٹی کے جو سربراہ ہیں ان کو تک آنے کی اجازت نہیں دی گئی. یہ جنرل اسمبلی کا کردار ہے. اگر ہم دیکھیں امریکہ نے روک لگا دی. بہت بہت شکریہ ماجد صاحب, آپ نے وقت دیا. ناظرین اسی کے ساتھ خصوصی پروگرام مباحثہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.